अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना के साथ खुश भी होंगे और महफूज भी। आज की इस व्लॉग में हम गुफ्तगू करेंगे एक मीटिंग के हवाले से, एक मुलाकात के हवाले से। पाकिस्तान के मोस्ट सीनियर एंकर पर्सन ने एक मुलाकात की है जो उनके बकौल रावलपिंडी में हुई है। ज़ाहिर बात है, अगर इसको डिकोड किया जाए तो ये वाज़ेह होता है कि रावलपिंडी में अगर अहम मुलाकात है तो यकीनी तौर पर यहाँ पर आर्मी के हेडक्वार्टर मौजूद हैं, GHQ मौजूद है, तो वो मुलाकात GHQ में हुई है। और उन्होंने दबे अल्फाज में ये भी कहा कि जिस शख्स से मैंने मुलाकात की है उसने कहा कि आपके सामने कोई शख्स नहीं बैठा हुआ, अदारा बैठा हुआ। तो मुमकिन तौर पर यह मुलाकात आर्मी चीफ से हुई। अगर ISI चीफ से होती तो वो मुलाकात पिंडी में मुमकिन नहीं थी, वो यकीनी तौर पर इस्लामाबाद में थी। इस मुलाकात में बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। इलेक्शन के हवाले से सवालात हुए हैं, इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से सवालात हुए हैं, जो लोग गिरफ़्तार किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके हवाले से सवालात हुए हैं। हम उनका वीडियो क्लिप भी आपको दिखाएंगे और उनके जो सवालात थे और जो जवाबात मिले उनको, वो जो उन्होंने व्लॉग में बात की, हम वो भी आपको दिखाएंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। चलो सुनते हैं कि उनके व्लॉग्स में कि ये क्या कहते हैं। ये पूरा वीलॉग जो है एक मुलाकात से मुतल्लिक है। मुलाकात जो है वो पिंडी में हुई है। जब से चार्ज संभाला गया था मुलाकात नहीं हुई थी। पहला मेरा सवाल कि जी क्या इलेक्शंस हो रहे हैं, ये बताइए कि इमरान खान साहब का पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर क्या स्टेक है। जिस इदारे से मैं मुखातिब हूँ वहां से आपको अगर ये सुनने को मिले तो दिस वाज म्यूजिक टू माई ईयर्स। अभी तक 9 मई के जो कसूरवार हैं उनको कोई करार वाकई सजा क्यों नहीं मिली है। सोशल मीडिया के ऊपर जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव को जो है वो काफी परसू करते थे, उनको उठा लिया गया। ये क्यों किया गया और क्या यही पॉलिसी आगे चलेगी? आप इस वक्त एक शख्स से ये मुलाकात नहीं कर रहे, आपके सामने पाकिस्तान का इदारा बैठा हुआ है। मंसूर अली खान कहते हैं कि जब उन्होंने इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से सवाल किया तो उनको क्या जवाब मिला। और मैंने कहा जी मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करूंगा कि ये बताइए कि इमरान खान साहब का पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर क्या स्टेक है, क्या सूरत हाल है। तो उसका जवाब ये था कि जी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर इमरान खान साहब जो है ना वो नजर नहीं आ रहे। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इमरान खान साहब नज़र नहीं आ रहे। और मेरे लिए ये शॉकिंग बात थी कि बिल्कुल इसी तरह ही मुझे कम्युनिकेट किया जाए। मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था। मैं समझ रहा था कि शायद इसका जवाब जो है वो थोड़ा सा लेफ़्ट राइट होके या कोई ज़्यादा सॉफ्टर अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए जो है वो दिया जाएगा। लेकिन मुझे स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कह दिया गया कि जी इमरान खान साहब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में नज़र नहीं आ रहे। उसके बाद मैंने कहा जी कब तक नज़र नहीं आ रहे हैं, यानी ये क्या आज की हम बात कर रहे हैं या फोर्सिबल फ्यूचर की भी हम बात कर रहे हैं। तो मुझे कहा गया कि जी ये फ्यूचर में भी फिलहाल नज़र नहीं आ रहे, ये बात कही गई। अच्छा, फिर मेरा ऑब्वियस यहाँ पे जो एक सवाल था वो ये था कि जी इस तरह की बातें ना हम पहले भी सुन चुके हैं। बतौर सहाफ़ी मैंने कह दिया ये, मैंने कहा जी इस तरह की बातें हम पहले भी सुन चुके हैं। ये सारी बातें नवाज शरीफ, मरीम नवाज, इनके बारे में भी सुन चुके हैं कि जी इनके नाम के ऊपर जो है वो क्रॉस लग गया हुआ है और अब ख़त्म है, शरीफ ख़ानदान ख़त्म है। ये इस किस्म की बातें हो चुकी हुई हैं पहले। तो उन्होंने मुझे कहा कि जी आपका ना ये इस बारे में जो शक व शुबहात है, ये अप्रीहेंशंस हैं, वो बिल्कुल सही हैं। ज़ाहिरी बात है क्योंकि आपने ये सब कुछ पहले सुना हुआ है और अब आप देख रहे हैं कि उनकी जो है वो वापसी हो चुकी है। तो आपको खुद ब खुद हालात, जो मौजूदा हालात हैं, उससे भी आप ये जो है वो ये नतीजा अक्स कर सकते हैं और आने वाले वक्त में भी आपको नज़र आ जाएगा जी क्या इलेक्शंस हो रहे हैं, क्या इलेक्शंस 8 फरवरी को हो रहे हैं या नहीं हो रहे। तो उसका कैटेगोरिकल जवाब जो था जी इलेक्शंस 8 फरवरी को हो रहे हैं, किसी किस्म के कोई डाउट्स जो हैं वो आपके ज़हन में नहीं होने चाहिए। और जो लोग बिला वजह इस चीज़ को कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करते हैं वो कोई अच्छी चीज़ नहीं है। इस प्रोसेस को जो है वो किसी तौर पे भी सबोटाज करने के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। इलेक्शंस हर सूरत हो रहे हैं। मैंने कहा जो आप कह रहे हैं कि
8 فروری کو الیکشنز ہو رہے ہیں، یہ آپ کی ذاتی رائے ہے یا آپ کس طرح، یہ آپ کا انالیسز ہے یا آپ کس حیثیت سے یہ بات کر رہے ہیں؟ تو مجھے اس کا کیٹیگوریکل جو جواب دیا گیا وہ یہ تھا کہ آپ اس وقت ایک شخص سے یہ ملاقات نہیں کر رہے، آپ کے سامنے پاکستان کا ادارہ بیٹھا ہوا ہے. یہ میں بالکل اسی طرح ہی یہ جملہ بولا گیا کہ آپ کے سامنے ادارہ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ جو گفتگو ہو رہی ہے آپ کی اور میری اس وقت، جو انٹریکشن ہو رہی ہے، یہ ادارہ آپ سے مخاطب ہے اس وقت. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. اب ظاہر بات، اب نا ہم نے بیسکلی اس میٹنگ کی ایک انڈر لائن ٹون جو ہے نا وہ سیٹ کر لی ہے. اور پاکستان کے سوشل میڈیا کے بالخصوص تحریک انصاف کو جو لوگ آن کرتے تھے، ان کو جو اغوا کیا گیا، اریسٹ کیا گیا، ان پر جب بات ہوئی تو اس پر کیا رسپانس تھا؟ میں نے کہا جی وہ پہلے تو سوشل میڈیا کے اوپر جو لوگ ہوتے تھے جو پاکستان تحریک انصاف کے نیریٹو کو جو ہے وہ کافی پرسو کرتے تھے، تو ہم نے دیکھا کہ ان کو اٹھا لیا گیا، ان کو جو ہے وہ غائب کر دیا گیا. تو یہ کیوں کیا گیا، اور کیا یہی پالیسی آگے چلے گی؟ تو اس کا جواب مجھے ملا کہ نہیں، یہ ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے، اور ہم جس نے جو بولنا ہے وہ بولے، جس نے جو بات کرنی ہے وہ بولے. ہم اب کسی کو نہیں روک رہے، جس نے جو کہنا ہے وہ کہے. تو میں نے کہا جی کیا وہ فون کرنا بھی بند کر دیا آپ لوگوں نے؟ اب فون بھی نہیں کرتے؟ تو اس کا مجھے جواب ملا کہ جی وہ فون کرنے سے بھی جو ہے نا، وہ اگلا اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ اچھا مطلب میں اتنا امپورٹنٹ ہوں کہ مجھے فون کیا گیا، تو اس لیے اب ہم نے فون بھی نہیں کرنا. آپ کا جو دل کرتا ہے آپ بولیں. ہاں یہ ہے کہ سچ بولیں، صحیح بات کریں، چیزوں کو ٹوسٹ مت کریں کہ جس سے معاشرے میں آگ پھیل جائے. اور میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے جو بات کی گئی کہ ماضی میں ان کو چور ڈکلیئر کیا گیا آپ کی طرف سے، اور اب وہ نیلسن منڈیلا بن کے آ رہے ہیں، تو اس پر کیا رسپانس تھا؟ یہ ذرا سنیں، یہ بہت شاکنگ ہے، آپ کے لیے بھی ہوگا. نواز شریف صاحب کے خلاف جو ہے وہ پوری ایک کیمپین چلائی گئی، اور ان کو چور ڈاکو وغیرہ جو ہے وہ ڈکلیئر کروایا گیا، سارا کچھ ہوا. اور آپ سے پہلے جو یہاں پہ شخص موجود تھے وہی یہ سارے دعوے کیا کرتے تھے. تو پھر پہلے تو اس کے بارے میں بتائیے. تو انہوں نے کہا کہ وہ جو کچھ بھی ہوا، وہ جس طرح بھی ہوا، وہ غلط ہوا، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور وہ سب کچھ جو ہے وہ انفرادی ترقی حاصل کرنے کے لیے، میں اگر اس کو انگلش کو میں کنورٹ کر رہا ہوں اردو میں، انفرادی ترقی حاصل کرنے کی خاطر ان افراد نے یہ حرکتیں کی. سیلف پروموشن، اس کی خاطر وہ جو ایک لفظ ہے وہ بیسکلی وہ یہ تھا، جس کی خاطر جو ہے وہ یہ پورا کا پورا سسٹم جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا گیا. اور یہ پھر مجھے کہا گیا کہ ماضی میں بہت غلطیاں ہوئی ہیں، ادارے کی جانب سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں، اور اب ادارے نے فیصلہ کیا ہے کہ ان غلطیوں کو ٹھیک کیا جائے گا، کیونکہ اس کی ان غلطیوں کی وجہ سے پاکستان کو بہت نقصان پہنچا ہے، بہت نقصان پہنچا ہے. اور یہ ریئلائزیشن موجود ہے، یہ پوری طرح یہ ریئلائزیشن موجود ہے. اچھا میں کیونکہ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں بینگ اے جرنلسٹ، یہ جو گفتگو میں سن رہا ہوں، یہ 1 منٹ کے لیے مجھے بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں واقعی سن رہا ہوں یہ ساری گفتگو. تو میں اپنے ان سوالات کو بار بار ریپیٹ بھی کر رہا تھا، اور مجھے بار بار جو ہے وہی جواب آ رہا تھا. ہاں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ جو تھی وہ یہ تھی کہ یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اپنی پوزیشن نہ اب کلیئر رکھی جائے گی. اس کے اندر گرے ایریا کوئی نہیں ہوگا، یا بلیک ہوگا یا وائٹ ہوگا، سیدھا لگی لپٹی بات جو ہے وہ نہیں کی جائے گی.